नाज़रीन सलाम अलैकुम। मुझे कायम टीवी कनाडा की जानिब से हुक्म हुआ था कि आज जहानी रेहान आज़मी साहब के लिए खिराज अक़ीदत पेश करूं। ये प्रोग्राम 30 जनवरी को नशर किया गया, जिसमें शोरा हज़रात और उलमा हज़रात ने उनको खिराज अक़ीदत पेश किया। रेहान आज़मी साहब एक ऐसी शख्सियत थे जो बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल थे और बैक वक्त कई अंजुमनों को अपनी अलग अलग बहरों में और अलग अलग मज़मूनों में नोहे सलाम मनक़बत लिख कर दिया करते थे। इतने ज़ूद गो शायर थे वो कि उनका की मिसाल मिलना मुश्किल है। मैंने एक मकाला उनसे मुताल्लिक़ लिख दिया है जो कि टीवी पर भी नशर हुआ। डॉक्टर रेहान आज़मी एक सबक आमोज़ शख्सियत, मौत उसकी है करे जिसका ज़माना अफसोस, वरना दुनिया में सभी आते हैं मरने के लिए। डॉक्टर रेहान आज़मी साहब, जिन्हें मरहूम कहते हुए कलेजा मुँह को आता है, मौसूफ़ सिर्फ़ शायर अहले बैत ही नहीं, एक फ़लसफ़ी, सहाफ़ी, कलमकार, तख्लीक़कार, मुसन्निफ़ और मुनकसिरुल मिजाज पाकतीनत नीज़ अहले बैत की राह पर गामज़न रहते हुए ज़िंदगी गुजारने वाले इंसान थे। खुदा रहमत कुनत ई आशिक़ाने पाक तीनत रा। वो तकरीबन 63 साल की उम्र गुजार कर 26 जनवरी 2021 को अपने खालिक़ हकीकी से जा मिले, मगर गुले रेहां की महक हर जगह मौजूद है आज, जो मनक़बत की शक्ल में, सलामों की शक्ल में, नहों की शक्ल में आज हर कस व नाकस उन्हें याद कर रहा है और तमाम दुनिया में उनके नोहे बड़े मकबूल हुए। ये महक इंसान के इल्म व अदब, किरदार और अखलाक और अमल की है जो किसी इत्र में भी नहीं मिल सकती। मेरी उनसे मुलाकात उस वक्त हुई जब मैं अमारात में सुकूनत पज़ीर था। कभी शारजा, कभी अबू ज़बी और कभी दुबई में बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल होते हुए भी इस कदर सादा लौह और मुनकसिरुल मिजाज वाक़ हुए थे, जिसकी वजह मुझे बाद में समझ में आई कि अवाइल उम्र ही से उन्हें उनके वालिद बुज़ुर्गवार ने 3 नसीहतें की थी कि एक तो रिज़्क़ हराम का एक लुक़मा इंसान की 3 नस्लें ख़राब कर सकता है। दूसरी बात, तुम्हारा पैसा हकीमों और डॉक्टरों पर नहीं बल्कि दोस्तों और अहबाबों पर ख़र्च होना चाहिए। तीसरा, जिसका दस्तरख़्वान आबाद है उसकी ज़िंदगी आबाद है। उनके अहबाब ये जानते हैं कि उनका दस्तरख़्वान आखिरी वक्त तक कितना वसी रहा। वो निहायत ही हसास आदमी थे, जिन्होंने दिन में 3 तरह की नौकरियां करके अपने बच्चों को परवान चढ़ाया, मगर दस्ते तलब नहीं किया। जो उम्मत मुस्लिमा के लिए एक अजीम सबक है, यकीनन उनकी ज़िंदगी उनकी ज़िंदगी से हमें सबक हासिल करना चाहिए। जहाँ तक उनकी शायरी का ताल्लुक़ है, 1974 से उनकी शायरी का आगाज़ हुआ। तकरीबन 4000 से ज़ायद नग़मे उन्होंने लिखे और हुब्बुल वतनी निस्फ़ ईमान को मलहूज़ ख़ातिर रखते हुए उन्होंने बहुत से नग़मे लिखे जो कि आज ज़बां ज़दे ख़ास व आम है। मगर बादहू आपका रुझान मदह रसा की जानिब मरकूज़ रहा। इस तरह वो अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवार गए। मौसूफ़ ने, जैसा कि उन्होंने अपने एक वीडियो में फरमाया कि 50,000 से ज़ायद नोहे, 10,000 से ज़ायद मनक़बत, 5,000 से ज़ायद सलाम लिखे। उनका कलाम सुनने से ये एहसास होता है कि उन्होंने सिन्फ़ सुखन का हक़ अदा कर दिया, नोहे को बाम उरूज पर पहुँचाया। और असल में नोहा वो है जिसे पढ़ने वाले को भी रिक़्क़त हो और सामीन को भी। आज उनके नोहे, सलाम, मनक़बत तमाम दुनिया में पढ़े जा रहे हैं। कौन है जो इन नोहों को सुनकर गिरिया नहीं करता। गर्म रेती पे मैं गिरता हूँ, संभालो अम्मा,
اپنی آغوش میں اب مجھ کو چھپا لو اماں۔ اس نوحے میں انہوں نے یہ کہا کہ تو نہ آیا غازی جب ردا سر سے چھنی۔ ایک اور نوحے میں انہوں نے فرمایا کہ میری سکینہ اس طرح نہ رونا۔ اور یہ عاشور کے دن تمام تر دنیا میں یہ نوحہ پڑھا جاتا ہے کہ عاشور کا سورج ہے، قیامت کی گھڑی ہے، بھائی کا گلا کٹتا بہن دیکھ رہی ہے، سر پہ اگر صحرا سجانا بھیا ہمیں بھول نہ جانا۔ یہ نوحہ ان کا بڑا مقبول ہوا کہ جانے والے کربلا لے چل مجھے، روضہ شبیر پر دوں گا دعا لے چل مجھے، سرور و ریحان ہر مجلس میں کرتے ہیں دعا، حق وہیں نوحوں کا ہوگا اب ادا لے چل مجھے۔ محترم ندیم سرور صاحب کا ساتھ ریحان اعظمی صاحب کے ساتھ تقریباً 36 سال کا رہا۔ جیسا کہ انہوں نے فرمایا نوحوں میں سرور و ریحان کا نام اکثر سنا جا سکتا ہے۔ جب میں انڈیا میں تھا تو علالت کے وقت ان کا ایک ویڈیو وائرل ہوا جس میں موصوف نے فرمایا تھا کہ میں نے کبھی لکھنے کے پیسے کسی سے نہیں لیے، ہزاروں اشعار لکھ دیے، سلام، منقبت، نوحے وغیرہ، اور لوگ میرے پاس آتے تھے کہ قبروں پر آویزاں کرنے کے لیے تعزیتی اشعار لکھ دیجئے، مگر آج میرا یہ عالم ہے کہ کوئی مجھے دیکھنے تک نہیں آتا کہ میں کس حالت میں زندگی گزار رہا ہوں۔ لوگ کہتے تھے آپ قوم کا سرمایہ ہیں، اثاثہ ہیں، مگر آج میں کیا ہوں؟ جیتے جی قدر بشر کی نہیں ہوتی پیارے، یاد آئیں گی تجھے میری وفا میرے بعد۔ یقیناً ایک فنکار کا آخری وقت بہت برا گزرتا ہے۔ آج ان کے لیے تعزیتی پروگرام ہو رہے ہیں۔ کاش شہرت یافتہ اداروں، انجمنوں اور سربراہ شخصیتوں نے ان کی خبر لی ہوتی تو انہیں یہ کہنا نہیں پڑتا۔ لوگوں نے انہیں خود بھی اس بات کا احساس تھا کہ احسان ہے تمہارا یہ ریحان اعظمی دنیا میں نوحہ خواں بڑے مشہور ہو گئے۔ احسان ہے تمہارا یہ ریحان اعظمی دنیا میں نوحہ خواں بڑے مشہور ہو گئے۔ مزید آپ نے کہا علی علی کے سوا کیا میری حیات میں ہے، نماز عشق علی میرے واجبات میں ہے۔ کون کہتا ہے کہ دنیا سے خالی ہاتھ چلا، یہ دیکھو دامن شبیر میرے ہاتھ میں ہے۔ جرار اکبر آبادی کا شعر ان پر صادق آتا ہے کہ مال دنیا نہیں تو کوئی غم نہیں، دل میرا ایک شہنشاہ سے کم نہیں، میں نے دامن میں بھر دی ولائے علی، اور میں نے دامن میں بھر لی ولائے علی، اور کیا چاہیے زندگی کے لیے۔ میں اپنی جانب سے اور میرے اہل خانہ کی جانب سے نیز مومنین جے پور کی جانب سے ان کے خانوادے کو تعزیت و تسلیت پیش کرتا ہوں اور بارگاہ خداوندی میں دعا کرتا ہوں کہ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور ان کے درجات عالی بلند فرمائے۔ میں یہ عرض کر دوں کہ شہر جے پور میں بھی ان کے نوحے خوش الہاں حضرات بڑی عقیدت مندی کے ساتھ ہمیشہ پڑھتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی پڑھتے رہیں گے۔ خدا حافظ و ناصر، فی امان اللہ۔